बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 जनवरी 2021 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, सऊदी अरब के कानून, सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आप तक लेकर आते हैं सच्ची और ऑथेंटिक ख़बरें। तो साथ में मौजूद घंटी के निशान को भी दबाइएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशंस पहुँचें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वज़ीर सेहत कोरोना वायरस को दोबारा फैलने ना दें। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने सऊदी अरब में नए कोरोना वायरस के मुसद्दक़ा केसेस बढ़ जाने पर सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से SOPs की पाबंदी की फिर अपील की है। वाज़ेह है कि जुमे को सऊदी अरब में नए कोरोना केसेस की तादाद 267 रही, जबकि जुमेरात को 253 मरीज सामने आए थे। अल रबिया के मुताबिक वज़ीर सेहत ने ट्विटर के अकाउंट पर अपने बयान जारी करके कहा कि हम सब ने मिलकर बड़े चैलेंज का मुकाबला किया और एक लंबा सफ़र तय किया। इसे हम कभी भी नहीं भूल सकते। एक बार फिर आपसे दिल से दरख्वास्त करता हूँ कि इस सब को दोबारा मुसल्लत होने की इजाज़त ना दें। उन्होंने कहा कि 15 मार्च 2020 को नए कोरोना वायरस की वबा के आगाज़ पर भी एक वीडियो क्लिप जारी करके कहा था कि हम लोग बड़े चैलेंज के माहौल में सांस ले रहे हैं। कोरोना वायरस इस वक्त पूरी दुनिया में तेज़ी से फैल रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सब उसी दुनिया का हिस्सा हैं। हमारी क़यादत और रियासत ने आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतअद्दिद हिफाजती इक़दामात किए हैं। चैलेंज बड़ा है, आपका ताउन अहम है। आप लोगों से ताउन की दिली दरख्वास्त है। मसाजिद में कोरोना SOPs की पाबंदी कराई जाए। सऊदी अरब के वज़ीर इस्लामी अमूर और दावत और रहनुमाई शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आल शेख ने मसाजिद के मुंतज़मीन को हदायत दी है कि वो कोरोना से बचाने के लिए मुकर्रर करदा SOPs की नमाजियों से पाबंदी कराएँ। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ीर इस्लामी अमूर ने हदायत की कि जानों की हिफाजत इस्लामी शरीयत की बुनियादी हदायत में से एक है। जानों की सलामती को ख़तरा लाहक नहीं किया जा सकता और कोई भी शख्स इसका मजाज नहीं। आले शेख ने ट्विटर पर बयान में कहा कि सऊदी अरब ने कोरोना वायरस के नए केसेस में इजाफे से मुतल्लिक वज़ारत सेहत के बयान पर सऊदी अरब भर में मसाजिद के तमाम जो इंतज़ामिया है उनसे कहा है कि वह हर नमाज के बाद नमाजियों को ताकीद करें कि कोरोना से बचाने के लिए मुकर्रर हिफाजती तदाबीर की सख्ती से पाबंदी करें। वज़ीर इस्लामी अमूर ने यह भी बताया कि यह सब के लिए ज़िम्मेदारी है। इस्लामी शरीयत जानों की हिफाजत की बड़ी ताकीद करती है। सेहत और सलामती के अमूर में लापरवाही ख़तरात से दो चार कर सकती है। वज़ीर इस्लामी अमूर का कहना था कि नमाजियों की रहनुमाई और आगे ही मजहबी और कौमी फरीज़ा है। ये हकीकत भी मद्देनज़र है कि हमारी हुकूमत वबा से निमटने के लिए सरतोड़ कोशिश कर रही है। याद रहे कि वज़ारत इस्लामी अमूर सऊदी अरब भर में 1 लाख से ज़्यादा मसाजिद के इंतज़ामात देख रही है और वो कोरोना से बचाव के लिए SOPs की पाबंदी करा रही है। एक और बड़ी अपडेट, जुर्माने अदा किए बगैर लाइसेंस की तजदीद होगी, ना गाड़ी की मुंतकली। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा है कि ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की सूरत में ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद होगी, ना ही गाड़ी की मलकियत की कार्रवाई की जा सकेगी। अलमरसद वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक का कहना है कि ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद उसी वक्त मुमकिन होगी जब ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों के जुर्माने अदा कर दिए जाएँ, और यह असूल गाड़ी की ऑनरशिप तब्दील करने के लिए भी ज़रूरी है। बयान में कहा गया कि जब तक ट्रैफिक जुर्माने अदा नहीं किए जाएंगे उस वक्त तक गाड़ी किसी और के नाम ट्रांसफ़र नहीं होगी। महकमा ट्रैफिक का कहना है कि ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद के लिए सबसे पहले फ़ीस अदा करना होगी, जुर्माने भरना होंगे और मेडिकल कराना होगा। ये काम अबशर के ज़रिए ऑनलाइन अंजाम दिया जा सकता है। महकमा ट्रैफिक का ये भी कहना है कि दफ़ा नंबर 71 के मुताबिक ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ी के मलकियत कार्ड में बर वक्त तोसी ना कराना भी ट्रैफिक खिलाफ वर्जी है और उस पर भी जुर्माना आयद किया जाएगा। अब कुछ बढ़ते हैं आपके सवालात जवाबात की तरफ। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए मामूलात ज़िंदगी बहाल हो रहे हैं और बैरूनी उम्रा ज़ायरीन के लिए भी काफ़ी हद तक पाबंदियाँ उठाकर उम्रा बहाल कर दिया गया है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए रहाइश और मुलाजमत के हवाले से कवानीन में तब्दीलियाँ की जा रही हैं, जिनका इतलाक़ मार्च 2021 से हो जाएगा। इस बारे में मुकम्मल तौर पर कानूनी नुकात का ऐलान नहीं किया गया। जो सवालात हैं मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक आपके रिसीव हुए हैं, उन पर आपको जवाबात दिए जा रहे हैं। जावेद मोहाल कहते हैं, जिसे 10,000 रियाल जुर्माना लगा हो, क्या वो खरूज नहाए जा सकता है या फिर जुर्माना भरना होगा? खरूज नहाई फाइनल एग्जिट या खरूज उदा एग्जिट एंट्री वीज़ा हासिल करने के लिए लाजिम है कि सिस्टम में किसी किस्म की खिलाफ वर्जी या जुर्माना ना हो।
جوازات کے قانون کے مطابق جرمانہ ہونے کی صورت میں نہ تو خروج نہائی لگے گا اور نہ ہی خروج ہوتا۔ خروج نہائی کے لیے بھی یہ لازمی ہے کہ درخواست گزار کے نام سے اگر کوئی گاڑی ہو، گھر کا ٹیلی فون اس کے نام سے لگا ہو یا کسی قسم کی دیگر کوئی رقم ادا کرنے والی ہو تو اس وقت تک اس کا خروج نہیں لگے گا جب تک سب کچھ پے نہ کر دیا جائے۔ علی شہزاد کہتے ہیں، میرا پاسپورٹ گم ہو گیا، نیا پاسپورٹ کیسے حاصل کروں؟ یہ بھی جاننا چاہتا ہوں کہ فیملی کو عمرہ پر بلانا کس طرح ممکن ہوگا۔ پاسپورٹ گم ہونے کی صورت میں سفارت خانے ریاض یا جدہ میں قونصلیٹ سے رجوع کریں۔ پرانے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی اور شناختی کارڈ کی کاپی کے ساتھ متعلقہ اہلکار کے سامنے پیش ہوں، جہاں سے متبادل پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے درخواست جمع کریں۔ کچھ عرصہ پہلے تک ڈپلیکیٹ پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے اخبار میں اشتہار دینا پڑتا تھا، تاہم اس کی ضرورت نہیں۔ اب براہ راست سفارت خانے سے رجوع کر کے ڈپلیکیٹ پاسپورٹ کے لیے درخواست جمع کرا سکتے ہیں۔ جہاں تک آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ فیملی کو عمرے پر بلانے کے حوالے سے، تو کورونا کے حوالے سے ابھی عمرہ پر پابندیاں وہ اٹھا لی گئی ہیں اور اس میں تجرباتی طور پر مرحلے کا آغاز کیا گیا تھا۔ عام طور پر عام پالیسی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کورونا پر مکمل قابو نہ پا لیا جائے۔ ویکسین بھی شروع ہو چکی ہے تو انشاءاللہ حالات بہت جلد بہتر ہوتے جائیں گے۔ آفتاب احمد کہتے ہیں، سائیخاز کے اقامے پر ہوں، پچھلے 5 ماہ سے اقامہ ایکسپائر ہے، جبکہ کفیل کا سسٹم اور موبائل بند ہے کیونکہ وہ قتل کے کیس میں قید ہے۔ اس پر دیت کی مد میں 50 لاکھ ریال عائد کیے گئے ہیں۔ جوازات اور مقبول عمل سے رجوع کیا، وہاں سے کوئی جواب نہیں ملا، میں اب کفالت تبدیل کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے جوازات یا لیبر سے رجوع کیا مگر وہاں سے مثبت جواب نہیں ملا، اس لیے آپ کو چاہیے کہ سب سے پہلے کفیل کے والد یا گھر کے کسی فرد سے ملاقات کریں، ان کے سامنے اپنا مسئلہ پیش کریں۔ جوازات یا لیبر آفس میں قانون کے مطابق کوئی بھی ایسا شخص جو قانون کی جرم میں قید ہوتا ہے، اس کا کمپیوٹر سیز کر کے تمام معاملات روک دیے جاتے ہیں۔ اس کا طریقہ یہی ہے، کفیل کا کوئی خونی رشتہ دار عدالت سے اپنے نام کا وکالت نامہ بنوائے، جس کے بعد ابشر اکاؤنٹ کو بحال کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ جوازات کے شعبہ قانونی امور سے رجوع کریں، وہاں درخواست دیں، اس کے لیے بہتر ہوگا آپ قونصلیٹ کی خدمات حاصل کریں۔ سعودی عرب نے سفری پابندیوں کے خاتمے میں تاریخ میں 17 مئی تک توسیع کر دی۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے کیسز میں مسلسل اضافے کے پیش نظر ایئرپورٹس، بندرگاہوں اور بری سرحدی چوکیوں سے آمد و رفت کے حوالے سے مکمل سفری پابندیوں کے خاتمے کی تاریخ میں توسیع کی گئی ہے۔ اب 31 مارچ کی بجائے 17 مئی 2021 سے سفری پابندیاں ختم کی جائیں گی۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق وزارت داخلہ نے جمعے کو بیان میں کہا کہ سعودی شہریوں کے سعودی عرب سے جانے اور واپس آنے، نیز ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور بری سرحدی چوکیوں سے آمد و رفت کا شیڈول تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اب سفری پابندیاں پیر 17 مئی 2021 سے مکمل ختم کی جائیں گی۔ اس سے پہلے اعلان کیا گیا تھا کہ 31 مارچ 2021 سے انٹرنیشنل فلائٹس ہر طرح سے اوپن کر دی جائیں گی۔ تمام بندرگاہ سمیت منشیات سمگلنگ کی کئی کوششیں ناکام بنا دی گئیں۔ سعودی عرب میں سرحدی محافظوں کے ترجمان مظفر القرینی نے کہا کہ بری اور سمندری سرحدوں سے منشیات کی سمگلنگ کی کئی کوششیں ناکام بنا دی گئیں۔ 34 ٹن نشاور پتے، 781 کلو حشیش اور اس کے علاوہ کئی گولیاں بھی سمگل کی جا رہی تھیں۔ آثار قدیمہ کے سائنسی مطالعاتی منصوبے کی منظوری۔ وزیر ثقافت شہزادہ بدر بن عبداللہ فرحان نے آثار قدیمہ کے سروے اور تحقیق سائنسی بنیادوں پر کرنے کے لیے عالمی سطح کے پروگرام کا آغاز کر دیا، جس میں بین الاقوامی اداروں کے ساتھ مل کر پتھر کے دور کے آثار پر جدید انداز میں تحقیق کی جائے گی۔ بل گیٹس نے دنیا کو ایک اور خطرے سے خبردار کر دیا۔ مائیکروسافٹ کے بانی اور دنیا کے امیر ترین افراد میں شامل بل گیٹس نے خبردار کیا ہے کہ دنیا اگلی وبا کے لیے تیار رہے اور یہ تیاری جنگی بنیادوں پر ہونی چاہیے۔ بل گیٹس اور ان کی اہلیہ کی جانب سے جاری کردہ سالانہ پیغام میں کہا گیا کہ آئندہ وبا کی صورت میں ہماری تیاری نہ ہوئی تو ہم اس کے نتائج کے متحمل نہیں ہو سکیں گے۔ جب تک ہم اس حوالے سے اقدامات نہیں کرتے، ایک اور وبا کا خطرہ ہمارے سر پر منڈلاتا رہے گا۔ انہوں نے کہا کرونا وائرس کے باعث ہونے والے نقصانات سے آئندہ وباؤں میں محفوظ رکھنے کے لیے ہمیں جنگی بنیادوں پر تیاری کرنا ہوگی۔ مستقبل میں وباؤں کو روکنے کے لیے اربوں ڈالر کی سرمایہ کرنے کی ضرورت ہے۔ یاد رہے کہ کرونا وائرس کی وبا کی ہمیں 28 کھرب ڈالر قیمت ادا کرنا پڑی ہے۔ اپنے پیغام میں بل گیٹس اور ان کی اہلیہ نے دنیا پر زور دیا کہ کھربوں نقصان پہنچنے کے لیے پہلے سے ہی اربوں روپے کی سرمایہ کاری کرنا بہتر ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ہم آپ سے امید کرتے ہیں کہ آپ ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی انفارمیشن پہنچ سکے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔